अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए परी का अमल लाया हूँ। जिसने भी ये अमल कर लिया दौलत से माला माल हो गया। अल्लाह पाक के नामों में बड़ी ताकत है। 1 मिनट में दौलत के ढेर लग जाएंगे। एक बार पढ़ो, आपके सामने मौजज़ा होगा। ये परी का अमल एक रात का है। किसी भी दिन वार, किसी भी चांद की तारीख को ये अमल किया जा सकता है। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि अमलियात की नई से नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आप लोगों के इल्म में इजाफा होता रहे। अल्लाह पाक के इन नामों में बड़ी ताकत है। पढ़ते ही परी हाजिर हो जाएगी, दौलत से माला माल कर देगी। जिसने भी अमल कर लिया दौलत से माला माल हो गया। एक बार पढ़ो, आपके सामने इंशाल्लाह मौजज़ा होगा। इस अमल को मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। इस परी को हाजिर करके आप इससे अपना दुनियावी जायज़ नजायज़ हर मसला हल करवा सकते हैं। जैसा कि इनामी नंबर भी ले सकते हैं। लॉटरी, सट्टा, मटका, थाईलैंड, इनामी कोई भी नंबर आप ले सकते हैं। किसी की तलाक करवानी हो या किसी की तलाक रुकवानी हो, आपका कारोबार नहीं चल रहा, अपने कारोबार को चमकाना आपका बड़े से बड़ा मसला आपको हल करके देगी। जादू टोने का मसला हल करवाना, कफील मदीर को अपने ताबा करना, मोहब्बत का मसला हल करवाना, अपनी पसंद की जगह शादी करवाना। लड़कियां अपने शोहरों के लिए कर सकती, वो अपने शोहरों को अपने ताबा कर सकती है। रूठी बीवी को मनाना हो, मियाँ बीवी में तलाक करवानी हो, दुश्मन को जलील करना हो या दुश्मन का कारोबार तबाह करना हो, हर दुनियावी जायज़ नाजायज़ काम आप इस परी से ले सकते हैं। और बड़ी एक मज़े की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह ये अमल आज़मूदा अमल है। एक भाई को करवाया, उसको नंबर चाहिए था, इनामी नंबर उसको करवाया, उसको नंबर मिला। एक बहन थी, उसको मसला था मोहब्बत का, उसके शोहर का मसला था, उसको वो अच्छी इज्जत नहीं देता था, उसको छोड़कर चला गया था। ऐसा इस परी ने कमाल कर दिखाया कि वो हैरान होगी। वो कहती थी, मैं तरह तरह के आमलों से राब्ता कर चुकी हूँ, बहुत सारे लोगों को पैसे भी दिए, मगर मेरा काम नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल की बदौलत वो अब बहुत खुश है। अमल का तरीका मैं आपको समझाने लगा हूँ। आपका कोई भी मसला होगा, इंशाल्लाह ये आपको हल करके देगी। इस अमल को किसी भी दिन वार, किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। अमल कोई भी है, उसमें ज़कात भी अदा होती है, उसमें सदका भी होता है, परहेज लाजमी अदा करने होते हैं, ठीक है, वो भी अपनाने पड़ते हैं। जो परहेज होते हैं, तरीका ये है, जिस रोज़ आपने इस अमल को करना है उस रोज़ आपने बड़ा गोश्त नहीं खाना, मछली का गोश्त नहीं खाना, अंडा नहीं खाना, कच्चा दूध नहीं पीना, प्याज लहसुन नहीं खाना पीना, ठीक है। नशेबार तमाम चीज़ों से परहेज होगा। पान, सिगरेट, नस्वार, गुटखा, बीड़ी, दारू, ड्रिंक, इन तमाम चीज़ों से आपने परहेज करना होगा। अब अमल जिस रोज़ आपने करना है, आपने ये भी बात राज में रखनी है, मैंने अमल का राज नहीं किसी को देना, ये बात ख़ास है। अमल को राजदारी के साथ किया जाएगा। आपने फजर की नमाज, जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरब, इशा यानी कि पांचों नमाजें आपने लाजमी उस रोज़ अदा करनी। बेशक आप पहले पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, उस रोज़ आपको पढ़नी पड़ेगी। और जो परहेज बताए हैं ये परहेज भी करने पड़ेंगे। आपने फजर की नमाज के टाइम सफ़ेद रंग के कपड़े पहन लेने और अमल तक आपने वो कपड़े पहने रखने। लड़का करे चाहे लड़की करे, आपके अपने कपड़े होने चाहिए, किसी दूसरे के आपने कपड़े नहीं पहनने। और सारा दिन पाक साफ रहना है। कपड़ों पर कोई खुशबूदार अतर लाजमी लगा के रखना है। अतर असर की नमाज के बाद आपने इसकी ज़कात अदा करनी। आपने ज़कात बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के अदा करनी। तरीका यह है, मस्जिद में बैठ जाए या तन्हाई वाली जगह पर बैठ जाए, वहां पर बैठ के आपने बिस्मिल्लाह शरीफ को 2000 बार पढ़ना, ठीक है। जब 2000 बार हो जाएगा, उसके बाद आपने अपने हाथ से बच्चों में कुछ भी तकसीम करना है। मीठी चीज़ तकसीम करें, मिठाई तकसीम करें, या कोई भी आप आसानी से चीज़ ले सकें, वो आपने बच्चों में तकसीम करनी है। सदका भी हो जाएगा, ज़कात भी अदा हो जाएगी। अमल का टाइम बाद नमाज इशा का है। रात को
بعد نماز عشاء آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عمل کرنے کے لیے جگہ آپ کو پاک صاف چاہیے، جہاں آپ کے سوا کوئی دوسرا بندہ نہ ہو۔ رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ عمل کو آپ مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، اپنے گھر میں بھی کر سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ تنہائی ضروری ہے، اور جو باتیں بتائی ہیں یہ باتیں ضروری ہیں۔ آپ کو سکرین پر یہ عبارت، یہ منتر نظر آ رہا ہوگا، میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ عظمت علیکم و قسمت علیکم، یا پری بحق یوسف بن یعقوب بحق سلیمان داؤد۔ پھر سے سن لیں، عظمت علیکم و قسمت علیکم، یا پری بحق یوسف بن یعقوب بحق سلیمان داؤد۔ 451 بار آپ نے اس منتر کو پڑھنا ہے۔ بڑی خاص بات ہے، آپ نے اثار نہیں کرنا۔ کچھ لوگ ڈر کے مارے اثار کر لیں گے، آپ نے اثار نہیں کرنا۔ اثار کرو گے تو عمل ناکام ہو جائے گا۔ جب آپ نے یہ پڑھنا ہے تو آپ نے اپنے پاس ایک لال رنگ کی نئی ساڑی لینی ہے، 2 آپ نے لال رنگ کی چوڑیاں لینی ہے، 2 قسم کے آپ نے مٹھائی لینی ہے، اپنے پاس رکھنی ہے، اور اپنے پاس آپ نے زیادہ سے زیادہ اگربتیاں جلانی ہیں۔ جتنی بھی آپ جلا سکیں، 10 جلا لیں، 20 جلا لیں، 30 جلا لیں، جتنی بھی آپ جلا سکیں۔ اگربتیاں آپ نے زیادہ سے زیادہ جلانی ہیں۔ اگر آپ اپنے پاس روشنی رکھنا چاہیں تو آپ کوئی موم بتی وغیرہ روشن کر لیں، چراغ روشن کر لیں، لائٹس وغیرہ آپ نے بند کر دینی، منہ قبلے رخ کر کے آپ نے اس منتر کو پڑھنا ہے۔ جب تعداد 300 پر جاتی ہے، یہ آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ عمل آپ پری کا کر رہے ہیں، حاضری ایک نورانی بزرگ کی ہوگی، لیکن گھبرانا نہیں، یہ صرف آنکھوں کا دکھاوا ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ نہیں۔ وہی پری ہے، وہ شکل تبدیل کر کے آپ کے سامنے آئے گی۔ تو تعداد اچھی طرح جب آپ پوری کر لیں گے تو یہ اپنے روم میں آ جائے گی۔ بہت خوبصورت ہے، آپ نے اس کے حسن پر زیادہ نہیں جانا۔ آپ کو سلام بلائے گی اور کہے گی آپ نے مجھے حاضر کیوں کیا ہے۔ آپ نے کہنا ہے میں نے آپ سے دوستی کرنی ہے، آپ مجھ سے دوستی کریں اور مجھے اپنی حاضری کا آسان طریقہ بتائیں۔ یہ آپ کو 3 شرائط بولے گی۔ آپ نے اس کی شرائط نہیں مانی، بلکہ آپ نے کہنا ہے میں آپ کی شرائط پوری کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ آپ مجھ سے دوستی کریں اور مجھے اپنی حاضری کا طریقہ بتائیں۔ یہ آپ سے وہ توشہ مانگے گی، جیسا کہ ساڑی، 2 چوڑیاں جو آپ کو سامان بولا میں نے، تو آپ نے اس کو فوراً دے دینا۔ اس کے بعد یہ اپنی حاضری کا آپ کو طریقہ بتا دے گی۔ آپ نے حضرت سلیمان کی قسم لازمی لینی ہے، جب بھی میں آپ کو بلاؤں گا آپ نے حاضری دینی ہے اور میرا دنیاوی ہر جائز و ناجائز مسئلہ حل کرنا ہے، مجھے کبھی نقصان نہیں دینا۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ قسم ضرور کھائے گی۔ جو حاضری کا طریقہ اس نے بتایا ہوگا، اس طریقے پر جب آپ کا دل چاہے آپ اس کو حاضر کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو جو میرا بہن بھائی کرے، بغیر اجازت کے، بغیر لوح تذکیر کے نہ کرے، ورنہ آپ کو رجت ہو جائے گی، آپ کو جانی مانی نقصان ہو جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے ہر بات آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا دی ہے، کوئی بھی بات آپ لوگوں سے پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی آپ کو سمجھ نہ لگی ہو تو آپ ہم سے مزید رہنمائی لے سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔